बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लेबर डिपार्टमेंट के हमारे इंतहाई मुतहरक और दिन रात मेहनत कश मजदूर की जंग लड़ने वाले एक नौजवान वज़ीर ने आपको अपनी मिनिस्ट्री की 2020 की कारकर्दगी बताने के लिए मदऊ किया। मेहनत कश मजदूर की आवाज़ और उस आवाज़ के साथ जुड़ी अवाम दोस्त पॉलिसीज़ मीडिया की आंख से अवाम तक पहुंच रही हैं। आज यहाँ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैनिफेस्टो के साथ जुड़ी एक अमली हिकमत अमली, एक डिफाइंड एजेंडा और उस पिछे हुए तबके के साथ इमरान खान साहब और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की दर्द और एहसास से जुड़ा रोड मैप। ये दायरा जिसमें आप खड़े हैं, ये पाकिस्तान के और ओवरऑल जो सूबों का आप हेल्थ स्ट्रक्चर देखते हैं, तो हर सूबे के अंदर एक हेल्थ स्ट्रक्चर जो एग्जिस्ट करता है, सबसे लार्जेस्ट उस महकमा सेहत के बाद अगर किसी मजदूर की सेहत, उसके साथ जुड़े तमाम सेहत के मसाइल के तदारक के लिए जो इदारा छतरी देता है वो सोशल सिक्योरिटी स्ट्रक्चर है, जो वर्कर्स वेलफेयर फंड के प्लेटफॉर्म से आप लोगों के जो मेहनत कश मजदूर के हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामन बनता है, वो भी इसी डिपार्टमेंट के साथ उसकी विजन वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की हदायत के मुताबिक एक प्रैक्टिकल हिकमत अमली और लेबर पॉलिसी, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस कौम से वादा किया है और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने अपनी टीम को हदायत की है कि हमने जो निगलेक्टेड कम्युनिटी है, जो डिप्राइव्ड कंपोनेंट है हमारी सोसाइटी का, जिनको सबसे ज़्यादा सहारे की ज़रूरत है, मदद की ज़रूरत है, सरपरस्ती की ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत है, वो हमारा निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाला, पिछे हुए तबके से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनत कश मजदूर है। उनकी हमने आस बनना है, उम्मीद बनना है, सहारा बनना है, सपोर्ट बनना है और ये सारी विजन जो है इसको एक पॉलिसी में ढाल के उस पर अमल दरामद करना है। हम तफसील के साथ जो पंजाब सोशल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट की कारकर्दगी, लेबर पॉलिसी, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की अपने इस मुतहरक वज़ीर को जिस तरह से एक ऐसी ओपन ग्राउंड जिसमें वो अपनी कायदाना सलाहियतों का इजहार करते हुए उस मजदूर दोस्त सोच को प्रमोट करने में मसरूफ़ अमल है। मैं उनसे गुजारिश करूंगी कि वो आपसे अपनी 2020 की जो कारकर्दगी है, हुकूमत में आने के बाद वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में लेबर मिनिस्ट्री अवाम दोस्त, मजदूर दोस्त, मेहनत कश को रिलीफ देने के लिए और आम पंजाब के अंदर बसने वाले शहरियों को समाजी कानूनी तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो इक़दामात उठा रहे हैं, वो आपसे उस हवाले से बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान का शुक्रगुजार हूँ, मशकूर हूँ और चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब का उस्मान बुज़दार साहब का
کہ جنہوں نے مجھے یہ بہت بڑی ایک ذمہ داری دی ہے، میرے کندھوں پر ڈالی، اور اتنا بڑا محکمہ، اور وہ محکمہ کہ جو بالخصوص صرف اور صرف لیبر کے لیے کام کرتا ہے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتا ہے، اور اس کے اندر کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے جو پنجاب کی لیبر ہے، اگر 12 کروڑ عوام ہے تو کم سے کم بھی جو ہماری فارمر اور انفارمر لیبر ہے وہ کم سے کم بھی 3 سے 4 کروڑ ہے، اور ہمارا معیشت کا پہیہ بھی اسی لیبر کی ہی وجہ سے چلتا ہے۔ تو اس حوالے سے جب یہ محکمہ میرے حوالے کیا گیا تو 100 ڈیز ایجنڈا بھی تھا۔ اس 100 ڈیز ایجنڈا کے اندر بھی پوری کوشش کی کہ ہم اس میں پرفارم کر سکیں۔ اپنے اس 100 ڈیز ایجنڈا کے اندر سب سے پہلے تو ہم اپنے آپ کو لے کے آئیں، لے کے آنے کے بعد ہم اس کے اندر پرفارم کریں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس کے اندر بھی ہماری پرفارمنس جو ہے وہ بہت بہتر رہی ہے۔ تو میں ایک چھوٹی سی بریف آپ کو یہ دیتا چلوں کہ جو یہ محکمہ لیبر ہے، لیبر منسٹری ہے، یہ ہے کیا۔ اس کے اندر جو اس کے ڈپارٹمنٹس ہیں، اس میں سب سے جو بڑا ڈپارٹمنٹ ہے وہ سوشل سیکورٹی ڈپارٹمنٹ ہے، اور یہ سوشل سیکورٹی ڈپارٹمنٹ جیسے کہ میڈم نے بھی آپ سے ذکر کیا کہ یہ ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ ہے۔ یہ مزدوروں کو ان کو صحت فراہم کرتا ہے، اور یہ صرف اور صرف ایسا نہیں ہے کہ اس مزدور کو بلکہ اس کے پورے کنبے کو، جس میں اس کے ماں باپ اور بیوی بچے شامل ہیں۔ اگر ایک بندہ ہمارے پاس ایک لیبر رجسٹرڈ ہے تو ہم نے صرف اس لیبر کو ہیلتھ کیئر نہیں دینی بلکہ اس کے ماں باپ اور اس کے بچوں کو بھی، اس کی بیوی کو بھی ہم نے ہیلتھ کیئر دینی ہے۔ ہمارے کیونکہ ہم جو ڈپارٹمنٹ ہے سوشل سیکورٹی ڈپارٹمنٹ، یہ رجسٹریشن کرتا ہے جو فیکٹریز میں جو لیبر کام کرتی ہے، تو تقریباً اب تک جو ہمارے پاس اعداد و شمار ہیں وہ 10.5 لاکھ لیبر ہماری سوشل سیکورٹی میں رجسٹرڈ ہے۔ جب یہ محکمہ ہمارے پاس آیا تھا تو اس ٹائم پہ تقریباً 8.5 لاکھ کے قریب جو لیبر تھی وہ رجسٹرڈ تھی۔ اس کے اندر ہم نے اس 2 سال کے اندر الحمدللہ 2 لاکھ تقریباً لیبر کی رجسٹریشن کا ہم نے اضافہ کیا ہے، اور اس میں 60 سے 65 لاکھ افراد کو ہم یہ میسر کر رہے ہیں، اس کے فیملی ممبر سمیت۔ اور اس میں 24 جو ہمارے بڑے ہاسپٹلز شامل ہیں، اس کے اندر 7 چھوٹے ہاسپٹلز شامل ہیں، تقریباً 137 کے قریب ہماری ڈسپنسریز ہیں، اور 64 کے قریب ہمارے میڈیکل سینٹرز ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ ڈپارٹمنٹ جو سوشل سیکورٹی ڈپارٹمنٹ ہے، یہ اس کے ساتھ اس کی جو گرانٹس ہیں اس میں ہماری جو پینشنز ہیں وہ بھی یہ فراہم کرتا ہے۔ تو بیسیکلی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے بعد یہ سب سے بڑا ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس کے ساتھ پھر دوسرا ڈپارٹمنٹ آ جاتا ہے ہمارا ورکر ویلفیئر بورڈ، جس میں یہ ڈیتھ گرانٹ، میرج گرانٹ، اسکالرشپ گرانٹس جو یہ لیبر کے بچوں کو فراہم کرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ پھر ہمارا ڈی جی لیبر ہے جو بالخصوص جو فیکٹریز میں لیبر کام کرتی ہے ان کی سیفٹی میجرمنٹس ان کو دیکھتا ہے۔ اور ساتھ پھر چوتھا جو اس کے ساتھ ہے لیبر کورٹس ہیں، وہ اس منسٹری کے ساتھ اٹیچ ہیں کہ کوئی مزدور کا کوئی اگر حق تلفی ہوئی ہے تو اپنے حقوق کے لیے لیبر کورٹس میں جا سکے۔ اس کے اندر اس ڈپارٹمنٹ میں جب یہ ڈپارٹمنٹ آیا تو اس میں ہم نے سب سے پہلے لیبر پالیسی 2019 ہم نے لانچ کی، وہ اسمبلی سے ہم نے منظور کروائی، اور اس کے بعد ڈومیسٹک جو ورکر بل ہے، آج تک ہمارے پاکستان میں کسی صوبے میں اس کے اوپر کام نہیں کیا گیا تھا۔ یہ ہماری بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ جو ڈومیسٹک ورکرز ہیں، جو گھروں کے جن کو پہلے ملازمین کہتے تھے، ہم نے ان کو ورکرز کا درجہ دیا، ان کا ہم نے بل منظور کروایا، اور اس کے ساتھ آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ، آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ جو اوش کا بل تھا، جو سیفٹی میجرمنٹس کے حوالے سے تھے، وہ ہم نے بل اس میں منظور کروایا اپنے دور حکومت میں۔ اور اس کے ساتھ جو سب سے بڑی جو ہماری کامیابی، اگر میں اس پہ کوئی مجھے شک نہیں، اللہ کا شکر ہے، ہماری اس گورنمنٹ کی کامیابی ہے جو ورکر ویلفیئر فنڈ ہے، جو بالخصوص جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 18ویں ترمیم میں ڈیوالو ہوا تھا اور 10 سال تک اس کے اوپر کام نہیں ہوا تھا۔ ہماری حکومت نے آتے ہی اس کے اوپر کام کیا، اور ورکر ویلفیئر فنڈ بل جو ہے وہ 2019 میں ہم نے منظور کروایا۔ جو پیسہ جو ہمیں بھیک کی صورت میں فیڈرل سے مانگنا پڑتا تھا، جو لیبر کی خون پسینے کی کمائی ہے، جو ان کی ویلفیئر کے اوپر خرچ ہوتا تھا، وہ ہمیں مانگنا پڑتا تھا۔ بہت زیادہ کیسز جو ہیں ان کی ڈیتھ گرانٹس ہیں، میرج گرانٹس تھیں، اسکالرشپ گرانٹ تھیں، یہ بہت زیادہ اس کی پیڈنسی تھی، 4 سال 5 سال تک وہ اپنے حقوق سے محروم تھے۔ یہ فنڈ ہم نے منظور کرایا، اس کے اوپر بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے، اس ریولیوشن کے اوپر ایک میکینزم بن رہا ہے، اور اس کے ساتھ جو اس سے بھی بڑھ کے ہماری اللہ کا شکر ہے کامیابی حاصل ہوئی ہے، کیونکہ ابھی تک وہ اسمبلی سے
بل منظور نہیں ہوا وہ ہمارا ورکرز پروفٹ پارٹیسپیشن فنڈ ہے، اور یہ وہ پیسہ ہے کہ جو فیکٹریز اپنے مزدوروں کو 5% اپنی کمائی کا اپنے مزدور میں بانٹتی ہیں، جو لیفٹ اوور اماؤنٹ ہوتی ہے وہ حکومت کے خزانے میں، محکمے کے خزانے میں جمع ہوتا ہے۔ وہ 10 سال سے ایک سٹے کے اوپر چل رہا تھا کیونکہ اس کا کوئی بل ہی نہیں تھا، تو وہ ہمارا آرڈیننس آیا اور اس کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقت میں اس میں بھی بہت زیادہ اضافہ بھی ہوگا اور ہماری لیبر جو ہے اس میں بہتر فیل کرے گی۔ اچھا، اس میں جو اور جو بڑی ہماری اچیومنٹس میں تھا جو ہم نے یہ 2 سال میں کام کیا، ہمارا کیونکہ پرائم منسٹر کا، ہمارے چیف منسٹر کا یہ ویژن تھا کہ اپنے محکموں کو مضبوط بنانا ہے۔ مضبوط بنانے کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے، یا کرپشن کو پاک کرنے کا۔ ڈنڈے کے زور پہ کرپشن نہیں کم کی جا سکتی، ختم نہیں کی جا سکتی، کہ اپنے محکموں میں ایک ایسا نظام لایا جائے جس سے آپ کی کرپشن جو ہے وہ ختم ہو، کم سے کم ہو۔ اس حوالے سے ہم نے آٹومیشن کے اوپر زور دیا کہ ہمارے محکمہ جو ہے وہ آٹومیٹ ہو، آن لائن سارے میکینزم ہو، رجسٹریشن ہو۔ تو اس کے اوپر ہمارے ڈپارٹمنٹ کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ہم نے آن لائن رجسٹریشن سسٹم کا آغاز کیا، وہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے، اور اب جتنی رجسٹریشن ہے فیکٹریز کی وہ تمام تر آن لائن ہو رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ایز آف ڈوئنگ بزنس کا جو کانسیپٹ تھا، جو ویژن تھا، اس کے بالکل 110% اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے اس کا بھی قیام جو ہے مکمل کیا۔ اب جتنی کنٹریبیوشن ہو رہی ہے فیکٹریز سے لیبر کی، وہ تھرو اب آن لائن کنٹریبیوشن جو ہے وہ جمع ہو رہی ہے۔ آج کے دن تک یہ ہم نے صرف 2 سال کے مختصر عرصے کے اندر 92% تک، 100 میں سے 92% تک جتنی ہماری کنٹریبیوشن ہے جو فیکٹریز سے محکمے میں جمع ہوتی ہے وہ تھرو آن لائن ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ جو کیونکہ ہمارا ایک ہاسپٹل، ہم ہیلتھ کیئر دیتے ہیں سوشل سیکورٹی میں، تو اس میں ہمارے لیے بڑا چیلنج تھا کہ اب ہاسپٹلس کے اندر بھی ایک ایسا سسٹم لائیں کہ جس میں ہمیں پتہ ہو کہ کوئی لیبر گئی ہے، اس نے اپنا چیک اپ کرایا ہے، تو اس کا بھی پورا کا پورا میکینزم ہو۔ اس کے اندر ہم نے ہاسپٹل مینجمنٹ پرفارمنس سسٹم لانچ کیا ہے جو مکمل ہو چکا ہے، اور بہت جلد ہم اس کی انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی ہمارے چیف منسٹر پنجاب کی صحت بہتر ہوتی ہے تو انشاءاللہ ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہم ای کارڈ، جو ہمارا لیبر جو پہلے لیبر کا مینول کارڈ تھا، جیسے ایک پرانے شناختی کارڈ ہوا کرتے تھے اس طرح کا کارڈ تھا، اب اس سے ہم نے ای کارڈ کے اوپر ہم نے وہ سارا کا سارا ڈیٹا ٹرانسفر کیا اور ای کارڈ ہم نے متعارف کرایا ہے۔ 20 سے 25 ہزار ہمارے 10.5 لاکھ لیبر میں سے وہ کارڈ بن چکے ہیں۔ وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم 15 یا 16 فروری ہم اس کی ڈیٹ رکھ رہے ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی اسی دن اناگریٹ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہم نے پی آئی ٹی بی سے شوکت خانم ہاسپٹل سے ہم نے سافٹ ویئر لیا، اس میں ہاسپٹل انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کا بھی ہم نے آغاز کر دیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد مکمل ہوگا۔ اس میں ایکسیڈنٹ مانیٹرنگ سسٹم کا قیام بھی ہم عمل میں لا چکے ہیں کہ کسی جگہ پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہمیں وہ اسی ٹائم پہ ہی پتہ چل جائے کہ کس فیکٹری میں ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور لیبر کو کس طرح سے وہ ڈیمیج ہوئی ہے، اور اس کو خدا نخواستہ اس کو کوئی حادثہ پیش آیا ہے تو وہ حادثے کی نوعیت کیا ہے، اس کے حوالے سے بھی ہم نے اس سسٹم کا آغاز کر دیا ہے۔ پھر ہے ہمارا نیو انسپیکشن رجیم کا آغاز، جس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی مدد سے کاروبار کے اندر جو مزدور کام کر رہے ہیں ان کو جو ہم سہولیات ہیں وہ ہم فراہم کرنے کس طرح ہم فراہم کر رہے ہیں، اس کی مانیٹرنگ کا ہم نے آغاز کر دیا ہے۔ صحت کے حوالے سے جو ہمارے ہاسپٹلز ہیں، کیونکہ ہم نے یہ ہاسپٹلز ابھی اس کا ہم بڑھاتے جا رہے ہیں، جو ہمارے نئے ہاسپٹلز کا قیام ہے وہ سرگودا میں انشاءاللہ، قصور میں، ٹی جی خان میں اور رحیم یار خان میں، یہ ہم نے زمینیں بھی لے لی ہیں اور اس کے اوپر ہم نے بجٹ بھی اس کا ہم نے رکھ لیا ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد ہمارے نئے ہاسپٹلز بننے جا رہے ہیں۔ جہاں جہاں پر پورے پنجاب میں ہماری ڈسپنسریز تھیں ان کو ہم اب میڈیکل سینٹرز میں کنورٹ کر رہے ہیں۔ میڈیکل سینٹرز کے اندر جہاں پر آپ کی جو ایکس رے مشین ہے، سی ٹی اسکین ہے، وہ سہولیات میسر ہوں گی تاکہ مزدوروں کو ان کی جگہ کے اوپر ہی انہیں یہ سہولیات فراہم ہونی چاہیے۔ اب ہم نے نئے میڈیکل آؤٹ لیٹس کا قیام، جس میں 12 میڈیکل سینٹرز کی ہم نے اپ گریڈیشن کر دی ہے۔ لاہور میں RAIC ہاسپٹل میں کارڈک ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کا قیام، جبکہ بچوں کے دل کے امراض کے لیے سرجری کا آغاز بھی ہم نے کر دیا ہے۔
یہ ہماری جتنی پرفارمنس ہیں یہ سوشل سیکورٹی کے حوالے سے ہیں، اور ڈی جی خان میں 25 بیڈ کا ہاسپٹل کا قیام جو میں نے پہلے ذکر کیا ہے، خواجہ فرید سوشل سیکورٹی ہاسپٹل میں کارڈیالوجی بلاک کا قیام، اور سوشل سیکورٹی ٹیچنگ ہاسپٹل لاہور میں بھی ہم نے وارڈ جو ہے وہ کام اس میں شروع ہے۔ ملتان کے اندر بھی الحمدللہ تقریباً بلڈنگ جو ہے وہ کمپلیشن کے اوپر ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے ہم نے جو ہمارا جو آپ سے ذکر کیا کہ ورکر ویلفیئر بورڈ ہے جو لیبر کو اب ان کی سہولیات فراہم کرتا ہے، میرج گرانٹ، ڈیتھ گرانٹ، اسکالرشپ گرانٹ، اس کے اندر ہم نے اضافہ کیا ہے۔ ڈیتھ گرانٹ 5 لاکھ تھی، ہمارے اس دور حکومت میں ہم نے اسے 1 لاکھ روپے بڑھا کے 6 لاکھ کیا ہے۔ اس میں جو میرج گرانٹ تھی وہ 3 لاکھ تھی، اس کو ہم نے 4 لاکھ کیا ہے۔ اسی طریقے سے اسکالرشپ گرانٹس بھی ہم نے بڑھائی ہیں۔ اس مختصر عرصے کے اندر 2013 سے پینڈنگ کیسز چل رہے تھے ہمارے بورڈ کے، وہ الحمدللہ تمام تر پیڈنسی ہم نے 2019 تک ختم کر دی ہے۔ اب 20 کی کچھ رہ گئی ہے، تقریباً کوئی 8 ارب کے قریب ہم نے فیڈرل حکومت سے پیسہ لیا جو ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا، جو 5 سال سے جو ہمارے بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے یا جن کے مزدور جو ہے وہ انتقال کر چکے تھے یا جن کی شادیاں جو تھیں وہ پینڈنگ تھی، نکاح کے اوپر جو ہے وہ ان کی 3-3 4-4 سال سے ان کی رخصتی نہیں ہوئی تھی، تو تمام تر ہم نے پیڈنسی جو ہے وہ ختم کی۔ اور اس کے ساتھ ہم نے جو ہمارا لیبر کالونیز ہمارا ایک بہت بڑا اس میں ایک سیکٹر ہے بورڈ کے اندر، اس کا میں نے پہلے ذکر نہیں کیا۔ لیبر کالونیز تقریباً 1400 فلیٹس جو تھے ملتان کے اندر اور لاہور کے اندر، اس کی ہم نے بیلٹنگ کی، وہ ہم نے حوالے کیے۔ اس کے ساتھ ابھی ہم جو فردر جو لیبر کالونیز کے حوالے سے ہم کام کر رہے ہیں کہ ہم ان کا مالکانہ حقوق دیں۔ یہ ہماری رینٹل بیسیکلی پالیسی ہوتی ہے کہ لیبر کو ہم فلیٹس یا ان کو گھر بنا کے دیتے ہیں، پھر ان کو رینٹ پہ دیتے ہیں، لیکن اب ہماری حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ہم ان کو مالکانہ حقوق دیں، اس کے اوپر ہم دن رات کام کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ جو قبضہ مافیا، ہماری بہت سی زمینیں ایسی تھیں جو بورڈ کی تھی جس کے اوپر قبضہ مافیا بیٹھا ہوا تھا، وہ ہم نے واگزار کروائیں۔ تقریباً 4 سے 5 ارب کی وہ زمینیں تھیں جو ہم نے واگزار کروائی ہیں۔ جو فلیٹس تھے جیسے ہمارے ڈیفنس کالونی کے اندر تقریباً 148 فلیٹوں کے اوپر قبضہ تھا، جس میں سے 122 کو ہم نے واگزار کروایا ہے، اور جو مزدور حقدار ہیں وہ ان کو ہم نے دیے ہیں۔ اس کے ساتھ جو تقریباً ہمارے اس بورڈ کے اندر ہمارے جو سکولز ہیں، ایجوکیشن سسٹم ہے، یہ بہت بہتر ہے۔ ہمارے 36 اضلاع میں سے 26 اضلاع کے اندر ہمارے پاس ایجوکیشن سسٹم موجود ہے۔ اگر جن کی بلڈنگز دیکھیں تو الحمدللہ بلڈنگز جو ہیں وہ پرائیویٹ جو اچھے ادارے ہیں ان سے بھی بہت زیادہ بہتر ہیں، جس میں تقریباً 60,000 کے قریب ہمارا بچہ تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ وہ تعلیم جو ہے وہ پہلی سے لے کر اور 12ویں تک ہے۔ مختلف جگہ کے اوپر کسی جگہ پہ ہائی سیکنڈری ہے، کسی جگہ پہ دوسرے سکولز موجود ہیں، اور اس کے اندر بھی ہم اب بہتری یہ لے کے آ رہے ہیں، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ ہم اب مزید سکول بنانے کی بجائے لیبر کے بچے کو وہ کسی بھی جگہ کے اوپر تعلیم حاصل کرانا چاہے وہ کرے اور ہم اس کی پیمنٹ کریں۔ تو اس کے اوپر ہم پورا ایک پلان مرتب کر رہے ہیں، جس کے اندر ابھی آج بھی اس کے اوپر میٹنگ ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے پہلے ہم بچوں کی کاسٹ نکال رہے ہیں کہ فی بچے کے اوپر ہمارے سکولز کے اندر کتنی کاسٹ آ رہی ہے۔ اس کاسٹ نکالنے کے بعد پھر ایک ہم فارمولہ بنائیں گے کہ اس فارمولے کے تحت اگر کوئی لیبر کا بچہ کسی بھی تحصیل میں یا گاؤں میں وہ رہائش پذیر ہے تو وہاں پر ہی اپنے بچے کو تعلیم حاصل کرا سکے، جس سے ایک اندازے کے مطابق ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ 1.5 سے 2 لاکھ بچوں کو ہم تعلیم انشاءاللہ تعالیٰ دے پائیں گے۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ آپ عمران خان کے ہونہار کھلاڑی نے کس طرح سے ایک ایسی گراؤنڈ میں جس کو سابقہ حکمرانوں نے جاتی عمرہ کی اسٹیٹ کے ضلع سبحانی کے خاندان نے اکھاڑ بچھاڑ کے اس ادارے کی تباہ حالی میں جو کردار ادا کیا، آج جو سب سے اہم اچیومنٹ آپ کے لیے میڈیا کے لیے کہ جو یہ پوچھتے ہیں کہ کہاں ہے تبدیلی اور پاکستان تو نہیں بدلا،
تو ان کے لیے میرے بھائی نے بتایا ہے کہ جو حقیقی تبدیلی پنجاب میں آئی ہے کہ اس سے پہلے لیبر انسپیکٹر کی جیب گرم ہوتی تھی جس فیکٹری میں وہ جاتا تھا، اور گٹھ جوڑ ہوتا تھا فیکٹری والے کا اس سرکاری افسر کے ساتھ، اور اس مزدور کو رجسٹر نہیں کیا جاتا تھا، اور اس کے عوض اس مزدور کے حقوق کے تحفظ کا ضامن بن کے جب اس فیکٹری میں وہ پہنچتا تھا تو وہ اپنے بال بچوں کی فکر لے کے واپس آ جاتا تھا، کیونکہ اسے قوم کے اس مزدور کے بچوں کی بجائے چند ٹکوں پہ خرید لیا جاتا تھا، اور وہ انڈر انوائس کر لیتا تھا، وہ رجسٹریشن ایکوریٹ نہیں دیتا تھا، اور سوشل سیکیورٹی کی مد میں وہ سرمایہ دار جو تھا وہ ڈاکہ ڈال رہا ہوتا تھا اس غریب کی محنت پہ، اس محنت کش کے پسینے کو جو خشک ہونے سے پہلے اس کی مزدوری رجسٹر ہونی چاہیے تھی وہ کسی ایک فرد کے ہاتھ میں یرغمال بن جاتی تھی۔ تو یہ حقیقی تبدیلی تھی کہ وزیر اعظم عمران خان کی ویژن کے مطابق اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ہدایت کے مطابق اب وہاں آٹومیشن آ گئی، ڈیجیٹلائز ہو گیا سسٹم، اور کسی فرد کا کردار ختم ہو کے وہاں پہ آن لائن رجسٹریشن ہو گئی۔ اب وہ لیبر انسپیکٹر کی محرون منت مزدور نہیں رہا، وہاں پہ ایک ایسا جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑا نظام متعارف کرا دیا گیا کہ فیکٹری والے کو یہ مجبوراً اب اس حکومت پہ اعتماد کرتے ہوئے اپنے ایکوریٹ لیبر کو ڈکلیئر کرنا پڑا، اور جس کا فائدہ اس محنت کش مزدور کو ہوا، اور وہ چور بازاری اور چور دروازے جو تھے وہ بند ہوئے، اور وہ حکومتی خزانے میں پیسہ آیا جو آج ہم اس مزدور کی فلاح و بہبود پہ خرچ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اہم ترین چیز جو آپ نے دیکھا کہ کسی بھی مزدور کی مالی معاونت کے ساتھ ساتھ جہاں اس کی صحت کی سہولتیں ہمیں عزیز ہیں، وہاں اس کے بچوں کا مستقبل جو ہے اس کو روشن اور تابندہ بنانا اس حکومت کی اولین ترجیح ہے، اور وہ مستقبل کے روشن درخشاں ستارے اس مزدور کے اسی وقت فعال کردار ادا کر سکتے ہیں جب انہیں کوالٹی ایجوکیشن ملے۔ یہ جو ایک دوہرا نظام تھا، ایک امیر کے لیے اور پاکستان اور غریب کے لیے اور پاکستان تھا، وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں دو نہیں ایک پاکستان کے نعرے کی عملی تعبیر جو ہے وہ لیبر منسٹری دے رہی ہے پنجاب کے اندر، جہاں وہ مزدور کے بچے کو بھی اب کسی بھی ایسی پرائیویٹ یونیورسٹی یا ایسے ادارے میں جہاں اس کا میرٹ بنتا ہے، اس کا حق بنتا ہے، اس کا حق جو ہے حقدار کو لٹانے کے لیے ہم پرعزم ہیں، اور اس بچے کی جو فنی تربیت جو اس کے ساتھ جڑی کیپیسٹی بلڈنگ اور ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ جو ہے یہ پنجاب حکومت اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی عوام دوست پالیسیز کی عکاس ہے۔ اور آج کے اس فورم سے جو پیغام ہم دینا چاہتے ہیں کہ ہمیں ٹھیک ہے ادھر میٹرو، اورنج ٹرین، بڑے بڑے انڈر پاس اور اوور ہیڈ برج چاہیے، لیکن اصل انویسٹمنٹ ہماری اپنے قوم کے ان بچوں پہ ہونی چاہیے جو ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے، جو اصل ہمارا اثاثہ ہے۔ اس سے کنی کتراتی رہی ضلع سبحانی اور جاتی عمرہ کا ان کا خاندان، کیونکہ اگر مزدور کا بچہ پڑھ لکھ جائے گا اور اگر عام غریب کا محنت کش کا بچہ بھی وہ کوالٹی ایجوکیشن لے لے گا تو پھر یہ دو نمبر نسل در نسل موروثی سیاست کے ذریعے غلام بنانے والے جو ہیں ان کے خلاف بغاوت ہوگی اور نظام بدلے گا، سوچ بدلے گی۔ اس کے لیے کوالٹی ایجوکیشن ہی ایک واحد ذریعہ ہے۔ تو انشاءاللہ ہم نے قوم کو جگانا ہے
वज़ीर आज़म इमरान खान ने वादा किया हुआ है कि हमने इस कौम को बार बार इसको झंझोड़ना है, इसकी सोच को बदलना है और सोच को बदल के हमने इस निज़ाम को बदलना है। ये सारी बातें बड़ी अच्छी हैं, डिपार्टमेंट इम्प्रूव कर रहे हैं, बहुत अच्छा है, लेकिन आम आदमी का मसला महंगाई है। आज चीनी देख लें 100 रुपये हो गई है, इस तरह बाकी चीज़ें देख लें, और पेट्रोल जो है वो देखें, जो डीजल है वो बिक रहा है ईरानी। ये सारी चीज़ें कौन सेट करेगा? इसमें ऐड कर लें मैडम, पंजाब हुकूमत या वफाक आज तक चीनी की एक्स मिल प्राइस का तयन नहीं कर सकी, जिसकी वजह से वो शुतर बेमहार है, आज़ाद है और अपनी मन मर्जी की कीमतें देते हैं। 5 दिसंबर को चीनी की प्राइस 71 रुपये थी एक्स मिल, आज वो 84 रुपये हो गई है, और मार्केट रेट का फ़र्क आप खुद देख लें। तो ये हुकूमत ने तो खुद आज़ादी दी हुई है चीनी माफिया की। देखें, फ़ख्र से आपको ये बताना है कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, वज़ीर आज़म इमरान खान, दोनों में से किसी की शुगर मिल नहीं है। हमारे साबका गठजोड़ लुटेरा ग्रुप जो था, उनकी आप दास्तान निकालें तो जरदारी साहब से शुरू हूँ और शरीफ फैमिली पे आके ब्रेक लगाएं तो सैकड़ों की तादाद में आपको ऐसे अफराद और ऐसे ग्रुप नज़र आते हैं जो ना सिर्फ मिल ओनर हैं बल्कि इस पूरे प्रोसेस के बेनिफिशरी भी रहे हैं। ये एजाज़ भी इस हुकूमत को हासिल हुआ कि हमने वो शुगर माफिया हो, वो आटा माफिया हो, वो गंदम माफिया हो, वो कब्ज़ा माफिया हो, वो मज़दूर का इस्तेसाल करने वाला माफिया हो, जहाँ जहाँ जिस जिस कोने खुदरे में घुसा माफिया था और सिरियाँ निकाल के सिर्फ और सिर्फ आवाम को डसता था, उनकी सिरियों को कुचलने का भी ये एजाज़ इमरान खान को हासिल हुआ है। हाँ, आप ठीक कह रहे हैं कि अभी वो माफिया जो है वो 100% ख़त्म नहीं हुआ है। उस माफिया की जड़ें जो हैं हमारे निज़ाम में मजबूती से सरायत की हुई हैं और उन जड़ों में तेज़ाब हम फेंकते हैं, कुछ उसमें जड़ें जल जाती हैं, कुछ फिर से हरी हो जाती हैं। तो ये एक अमल है, ये मैच है हमारा माफिया के साथ। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस कौम से वादा किया हुआ है कि हमने इस माफिया को मलियामेट करना है, शिकस्त देनी है। जहाँ कहीं पॉलिसीज़ का फुकदान रहा है, जहाँ कहीं हमारी नाकस हिकमत अमली रही है और उसका नुकसान अवाम को उठाना पड़ा है, उनका भी जायज़ा ले रहे हैं हम उन गलतियों को नहीं दोहराना चाहते। जो आपने कहा कि हमारा इस वक्त एक्स मिल रेट जो है वो बढ़ गया है, गन्ने का काश्तकार जो है उसने आज 300 रुपये जो सरकारी रेट है उससे हट के 300 रुपये यानी 100 रुपया महंगा, उससे भी ऊपर वो मिल मालकान को गन्ना फरोख्त कर रहा है। तो यहाँ कुछ चीज़ें हमारे अखलाकी जवाज़ के साथ भी जुड़ी हैं और हम जो छोटे काश्तकार और बड़े काश्तकार हैं उनके दरमियान भी अब कोई यकसा पॉलिसी नहीं, कोई अलग-अलग पॉलिसी लाने की ज़रूरत है। हमाद अज़हर साहब को वज़ीर आज़म ने ये ज़िम्मेदारी दी है और आवाम की इस तकलीफ़ के तदारक के लिए भी हम पुरज़म हैं कि इस माफिया को भी हम ठिकाने लगाएंगे और इंशाअल्लाह ये आवाम की बेसिक कमोडिटीज़ जो हैं वो सस्ते दामों उन तक पहुँचाने के लिए हर बेहतर से बेहतर हिकमत अमली मुतारफ़ कराएंगे। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि मरियम नवाज की जानिब से आज एहतजाजी रैलियों का ऐलान कर दिया गया है, मियाँ शहबाज शरीफ के बाहर आने के बाद मरियम नवाज की सियासत को कैसा देखते हैं? देखिए, ये अब आप बार बार जिन्होंने लिफाफे में और शापर में डाले इस्तीफे थे, अब वो मौसम ऐसा हो गया कि वो सिले हो गया, पंजाबी में कहते हैं, तो उल्ली लग गई है। तो उस फंगस से बचाने के लिए उन शापर से निकालें, हवा लगाएं और आवाम को दिखाएं कि वो इस्तीफे जो हैं वो कौन से शापर्स में, बैग्स में, बोरियों में लाद के सर पे उठा के जाली राजकुमारी शहर शहर फिरना चाहती है,
जहां उन इस्तीफों को पहुंचना चाहिए वहां पे लाएं और इंशाल्लाह हम अच्छे तरीके से उनकी हिफाजत भी करेंगे और उल्ली शुल्ली साफ करेंगे। दूसरी बात जो आपने कही है शहबाज शरीफ की, तो शहबाज शरीफ के बड़े दिल को लबाने वाले वो नज़में सुनाया करते थे आपको हबीब जालब की कि मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, अगर आपको याद हो तो वो माशाल्लाह से उस कलाम को नैब हुकाम के साथ उसी सुर से सुना रहे हैं और पढ़ रहे हैं। जो सवाल नैब उनसे पूछती है उसी तरह वो सुर में उन्हें बताते हैं कि मैं नहीं जानता, मैं नहीं मानता। वो मैं नहीं जानता, मैं नहीं मानता, ये वो बार बार जो सुर है वो नैब को सुना रहे हैं और यकीनन हबीब जालब की रूह जो है वो तड़पती है कि कहाँ उनका कलाम और कहाँ ये लुटेरे और कहाँ इनका वो कौम के दर्द के लिए करते थे ये आओ बका और ये ज़ात की दर्द के लिए बैन डाल रहे हैं। तो इस कलाम की तो इन है कि इसे शहबाज शरीफ पढ़े। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि अभी आपने बात की दो नहीं एक पाकिस्तान की, तो बार बार जो अपोजिशन है वो हुकूमत की रेट को चैलेंज करती है। आप जलसों की इजाजत नहीं देते, रैलियों की इजाजत नहीं देते, वो जलसे भी करते हैं, रैलियां भी करते हैं। अब मौलाना फजलुर रहमान ने कहा हम इस्लामाबाद की जगह पिंडी जाएंगे, तो आप उनको पिंडी जाने की इजाजत देंगे? क्योंकि इलेक्शन कमीशन के बाद तो आपने इजाजत दे दी। दूसरा जो जिले सुबानी की बात की, वो जो जिले सुबानी बाहर चले गए हैं, इस हवाले से फवाद चौधरी ने कहा है कि अगर आप उनको वापस नहीं ला सकते तो ये बयान क्यों देते हैं? अगर आपकी फसली नहीं है तो भेजा क्यों था? तो दो नहीं एक पाकिस्तान में वो जिले सुबानी कब वापस आएंगे? पहली बात तो ये है कि आज हमें जो है वो लेबर मिनिस्टर साहब से सवाल करने चाहिए जिनके डिपार्टमेंट में आप आए हैं, और आप जो है वो सियासी मुर्दों का जिक्र कर रहे हैं। आप जो है वो जो हमारे असल हीरो हैं इस कौम के, वो लेबर मेहनत कश मजदूर, उनका पहले नियाज़ साहब से सवाल करें, उसके बाद ये जवाब मैं रिजर्व रखती हूँ, अभी दूंगी जवाब। जी जी ये बताइए कि लेबर डिपार्टमेंट में जर्नलिस्ट भी फॉल करते हैं। मसलन इस वक्त पाकिस्तान में और पंजाब में हज़ारों न्यूज़पेपर निकल रहे हैं जहाँ पर हज़ारों लोग मुलाजमतें करते हैं। मुलाजमतों पे रखने का निकालने का कोई बड़ा तरीका गैर वाज़ेह नहीं है। लोग बेरोजगार भी होते हैं और लेबर कोर्ट्स में केसेस भी पेंडिंग रहते हैं। अगर वो बंदा 60 साल की उम्र को पहुँच जाए उसको वो जो पैसे वगैरह है वो भी नहीं मिलते। इस हवाले से लेबर डिपार्टमेंट क्या कुछ जामिया हिकमत अमली बना रहा है कि अगर कोई बुजुर्ग सहाफ़ी 60 साल की उम्र को पहुँचे तो जो उसका फंड काटा जाता है वो उसे बाकायदा तौर पर मिलना शुरू हो जाए, या जो लोग निकाले जाते हैं मुलाजमतों से उनके हवाले से लेबर डिपार्टमेंट के पास कोई जामिया व हिकमत अमली है उनकी बहालियों के लिए? देखें, हमारा डिपार्टमेंट तो उनको उस लेबर को देखता है जो हमारे पर रजिस्टर्ड होते हैं, चाहे जी जो रजिस्टर्ड होते हैं। जो रजिस्टर्ड नहीं होते उनको लेबर डिपार्टमेंट नहीं देखता। हमारे डिपार्टमेंट जो फैक्ट्रीज में लेबर काम करती है उनको हम रजिस्टर करते हैं और उनको हम सहूलियात देते हैं। रिटायरमेंट के बाद क्योंकि EOBI जो है वो फेडरल का सब्जेक्ट है और मेरा ये क्योंकि डेवोल्यूशन के अंदर EOBI भी डिवॉल्व हुआ था और WWF भी डिवॉल्व हुआ था, जिसके अंदर हमने WWF का तो पंजाब में कानून पास करा लिया और EOBI हम समझते हैं कि उसकी डेवोल्यूशन ठीक नहीं हुई थी, वो फेडरल में वापस जाना चाहिए। अगर कोई लेबर चाहे KPK की है, बलूचिस्तान की और यहाँ की अगर दूसरे सूबों में काम कर रही है तो रिटायरमेंट के बाद उनको अपने सूबों से ही रिटायरमेंट पेंशन मिलनी चाहिए। तो जो हमारे पास रजिस्टर्ड है उनको हम बिल्कुल फैसिलिटेट करते हैं। जो इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है इनका, और इसमें आपके जो वेज अवार्ड का जब हमने इशू उठाया और वेज अवार्ड आपको ग्रांट हुआ तो उसके अंदर ये एक लैकुना था, और चूँकि ये आपकी इस वक्त जो है वो सबसे अहम ज़रूरत है। जितना मीडिया की ग्रोथ हुई है, मीडिया भी एक इंडस्ट्री का रूप धार चुकी है और इस इंडस्ट्री को फाल, मुतहरक और अकाउंटेबल बनाने के लिए हमें एक मैकेनिज़्म प्लान करने की ज़रूरत है। हम आपकी APNS, CPNE और जितनी सहाफ़ती तंजीमें हैं उनके साथ बैठते हैं और PFUJ और आपके साथ
अब चूँकि हमारी एमरा भी बड़ी एक्टिव है, तो हम बैठते हैं, सर जोड़ के बैठते हैं। इस इंडस्ट्री के साथ जुड़ा जो मेहनत कश मजदूर है उसके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक पॉलिसी जो आजर और अजीर को दोनों को तहफ़्फ़ुज़ दे। इंशाअल्लाह तब्दीली सरकार ये काम भी आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक करेगी। लास्ट क्वेश्चन बेटे। जी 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 जी। सुना उनका दोबारा कोरोना पॉजिटिव आ चुका है। उस्मान बुज़दार साहब की जो तबीयत है अल्हम्दुलिल्लाह अब उसमें बेहतरी आ रही है। मैं आप सब की जिन्होंने उनके लिए दुआएं की, उनकी खैरियत पूछी, दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ और अपील करती हूँ कि जब तक वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं होते आपकी दुआओं की हमें ज़रूरत है। उनका कोरोना टेस्ट यकीनन दोबारा जो था वो पॉजिटिव आया था, लेकिन दोबारा से वो टेस्ट जो है हम करने जा रहे हैं और जल्द इस हवाले से उनके सेहत की अपडेट आपसे हम शेयर करेंगे। वो आइसोलेशन में होते हुए भी उन्होंने अपनी सरकारी जिम्मेदारियां जो है वो अदा की और आइसोलेशन में वो फाइल वर्क जो था रुका नहीं, वो करते रहे। और मैं मतलब मुतमन्नी भी हूँ और ख्वाहिशमंद भी हूँ कि वो जल्द अज जल्द अपने ऑफिस में आए ताकि पब्लिक रिलीफ के जो काम अधूरे थे उनको पाया तकमील तक पहुँचाए। एक आखिर में चूँकि यहाँ बात हो रही थी कि हम वर्कर्स के वेलफेयर की बात करते हैं तो सहाफ़ियों को क्यों भूल जाते हैं। देखिए सहाफ़ी किसी भी हुकूमत नहीं, अदारे नहीं, इस मुआशरे के दुखों का मदावा करने वाली ऐसी मरहम है कि जिसको आप वो ऑलरेडी चूँकि शार्ट हो गई है, क्योंकि हर जगह पे बहुत ज़्यादा हमारे चैनल्स की ग्रोथ की वजह से सहाफ़ती बरादरी के अंदर भी जो उसका रोल था, जो उसकी कंट्रीब्यूशन थी, खिदमात हैं, उन सब को हम कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन एक जहां इंडस्ट्री ग्रो कर रही है वहां आपकी ज़रूरियात भी बढ़ रही हैं और उसके साथ पैरेलल हमें अपनी प्लानिंग को भी आपके ज़रूरियात से हम आहंग करना है। गैप्स हैं, आई ओन दैट, और वो गैप जो है वो आजर अजीर का जो गैप है उसको हुकूमत पुल बन के दोनों के दरमियान दूर कर सकती है और उसके लिए हम आपको यकीन दिलाते हैं। 2.5 साल हो गए आपकी गवर्नमेंट आए हुए और पहले दिन से आप जर्नलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ किसी न किसी तरह नेगोशिएशन के अंदर हैं और आप कह रहे हैं कि हम आके इस सारे सिस्टम को ठीक कर रहे हैं। लाहौर में एक एफलॉग डिलीवर करना था, 2.5 साल हो गया, आप वहाँ पर अभी तक कोई काम शुरू नहीं करवा सके। मेरा क्वेश्चन सिर्फ आपसे ये है कि ये जो पॉलिसी आप लाने की बात कर रहे हैं इसकी कोई डेडलाइन कब देंगे आप? पहली बात तो ये है कि मेरे भाई को जो परेशानी अपनी और बाकी साथियों की है मैं उसकी कदर करती हूँ, लेकिन देखना ये है कि हमें जो सबसे पहला इस हुकूमत की कोताहियों और नालायकियों में जो आला दर्जे का अवार्ड था वो आपका वेज अवार्ड था, और जो इतने अरसे से आपके प्यारे जो थे उस पे साम बांध के लेटे हुए थे और हमने आपको आपका वो हक दिया और 2 वेज अवार्ड मेरे आने के बाद वो आप तक पहुँचे और बाकियों पे काम हो रहा है। इसके साथ जो आपकी पेडेंसी थी, आप इश्तिहार छाप चुके थे, चला चुके हुए थे और ज़िले सुबहानी को वज़ीर आज़म के ख्वाब दिखा चुके हुए थे, तो उनको चिकनाचूर करने का एजाज़ भी हमें हासिल हुआ कि इश्तिहार उनके चलाए, पैसे हमने दिए आपके, और आज तक वो पेमेंट्स आपकी कर रहे हैं। तीसरी चीज़ जो आपने कही कि सहाफ़ी कॉलोनी, तो देखिए वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने 14 साल बाद आपकी उस सहाफ़ी कॉलोनी के नए ब्लॉक को इनागुरेट करने गए। आपके बी ब्लॉक के कब्ज़े जो माशाल्लाह शोबाज शरीफ की सरकारी सरपरस्ती में नाम सहाफ़ियों का और वहाँ काबज़ उनके दरबारी और हवारी थे, उनको निकालने का सेरा भी इंशाल्लाह हमारे साथ आएगा।
बाकी जो आपकी अल्टरनेटिव हर सूबे के अंदर और डिवीजनल हेडक्वार्टर्स और ज़िले की सतह पे हम आपकी सहाफ़ी बरादरी की रिहायशी ज़रूरतों को पूरा करना चाहते हैं। हाँ, ये बात मेरे दिल को ज़रूर लगी है कि लेबर पॉलिसी के अंदर जो हमारा सहाफ़ी है उसको भी लेबरर का दर्जा देते हुए कैटेगराइज किया जाए और उस पे हम बैठ के बातचीत करने के लिए। थैंक यू सो मच। जो यहाँ के मुलाजिम हैं उनका लीव इनकेशमेंट जो है वो बड़े अरसे से रुका हुआ है। उसके साथ साथ आपने कहा अब सिर्फ न्याजी साहब से सवाल की तादाद में तो आपने इजाफा किया है, 10 लाख तक रजिस्ट्रेशन हो गई है, लेकिन सबके पास जो हेल्थ कार्ड मौजूद नहीं है। 5 लाख या 4.5 लाख जो है मजदूरों के पास हेल्थ कार्ड है, तो तमाम को जब तक कार्ड नहीं मिलेगा तो उससे कैसे रोजगार हासिल कर सकते हैं? अच्छा, जो लीव इन कैशमेंट का मामला है डिपार्टमेंट मामला है और इसको हम गवर्निंग बॉडी में ला के डिस्कस कर रहे हैं। जो दूसरी बात कर रहे हैं, मैं आपको ये बताता चलूँ कि 2010 से लेकर 2018 तक जो रजिस्ट्रेशन हुई पिछले एतवार में वो 1,22,000 हुई है और 2018 से लेकर आज के दिन तक जो रजिस्ट्रेशन हुई है वो 1,30,000 हुई है। एक साल पे आप 8 साल की रजिस्ट्रेशन देख लें और एक साइड पे सिर्फ 2 साल की रजिस्ट्रेशन देख लें। दूसरी जो बात आप कर रहे हैं कि R5 कार्ड ये बहुत ज़रूरी था, आप लोगों को मैं पहले नहीं दिखा सका कि R5 जो कार्ड है वो पिछली हुकूमत ने जो दिया हुआ था वो तकरीबन 3,75,000 था, 3,25,000 और हमारी हुकूमत इस सिर्फ और सिर्फ 2 साल में हम 5,70,000 तक पहुंच चुके हैं। और जो नया हम कार्ड लॉन्च कर रहे हैं, क्योंकि लेबर को हमने उसको असल शनाख्त पे लेके आना है, ये लेबर का वो कार्ड है जो हम लॉन्च कर चुके हैं। इंशाल्लाह ताला इसकी इनॉग्रेशन जो है वो चीफ मिनिस्टर साहब खुद करेंगे। मेहरबानी फरमाइएगा, हमारी इंडस्ट्री को भी ई कार्ड जी जरूर। अच्छा, इसके अंदर एक जॉब सेंटर जो नया काम हो रहा है इनफॉर्मल सेक्टर के हवाले से, इस कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा एक नई सोच डेवलप हो चुकी है, इदारों के अंदर हो चुकी है, हमारी हुकूमत के अंदर हो चुकी है कि ऐसे ख़ानदान या ऐसी लेबरर जो इनफॉर्मल सेक्टर में थी, जो दिहाड़ीदार तबका है, जो डेली वेजेस हैं, उनकी भी हम इनरोलमेंट करने जा रहे हैं। और जो हमारी जो सोशल सिक्योरिटी के अंदर 5 या 5 से ज़्यादा जहां पर लेबर काम करती है उसको रजिस्ट्रेशन में लेके आते हैं और इसके अंदर भी हम काम करें कि उसको R2 या R3 तक ले आएँ कि जहां पर कम लेबर भी है उसकी भी रजिस्ट्रेशन हो और उसको भी उनके हकूक मिले। मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज कहते हैं कि लेबर इंस्पेक्शन पे पाबंदी है, आप कहते हैं सोशल सिक्योरिटी इंस्पेक्शन पे पाबंदी है, वज़ीर आला पंजाब कहते हैं फैक्ट्री इंस्पेक्शन पे पाबंदी है। डिपार्टमेंट कंफ्यूज है, लेबर इंस्पेक्टर्स काम नहीं कर रहे। इस कंफ्यूजन का शिकार आप लोग हैं, डिपार्टमेंट है, इसको क्लियर कब करेंगे, इसका नोटिफिकेशन? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखें, बड़ा एक क्लियर इसके ऊपर हमारा एक विजन है कि हमने अपने इदारों में शफाफियत लेके आनी है, हमने इसमें करप्शन ख़त्म करनी है। जब हमारा कानून सोशल सिक्योरिटी का इजाज़त देता है कि जिसमें इंस्पेक्शन तो होगी लेकिन उस नए मैकेनिज्म के तहत हम इनरोलमेंट कर सकते हैं तो हम क्यों ना करें। हमारा जो ऑर्डिनेंस 20A है वो हमें इस चीज़ की सेल्फ असेसमेंट की परमिशन देता है, हम उसके ऊपर लेके आ रहे हैं, न्यू इंस्पेक्शन रजीम मुतारिफ कराने जा रहे हैं। ये खौफ का एक आलम क्रिएट किया जा रहा है क्योंकि हमारा जो इंस्पेक्टर है और जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ महकमे का कसूर है। जब एक महकमा जाता है साथ इंडस्ट्रियलिस्ट भी उसके साथ मिल जाता है और गठजोड़ के साथ असल जो तजलीली होती है हकूक की वो लेबर की होती है। हम चाहते हैं वो सही तरीके से अपनी लेबर रजिस्टर्ड करवाए और हम उनके हकूक दें। न्यू इंस्पेक्शन रजीम के ऊपर काम हो रहा है, इंशाल्लाह बहुत जल्द हम लॉन्च भी कर रहे हैं। 2 जो हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, एक DG लेबर है और एक सोशल सिक्योरिटी है। सोशल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट कंट्रीब्यूशन कलेक्ट करता है, इसका तो कोई काम नहीं है कि वो जाके चेक करे कि वहां पर उनकी सेहत कैसी है या वो वहां पर उनके सेफ्टी मेजरमेंट्स कैसे हैं। हमारा सिर्फ है कि कितनी लेबर है उसकी कलेक्शन है। तो हम कलेक्शन के लिए हम एक ऐसा सिस्टम लेके आ रहे हैं कि जो तमाम की तमाम जो कलेक्शन है डायरेक्ट फैक्ट्री से डिपार्टमेंट के अंदर आनी चाहिए। दूसरा DG लेबर है, उसके अंदर हम अभी नहीं कर रहे हैं। हम एक नई इंस्पेक्शन रजीम के तहत, एक विजन 0 के तहत एक नया हमने विजन 0 का भी हमने इनेकाद किया है। पीछे
कॉन्फ्रेंस भी हुई थी कि फैक्ट्रीज के अंदर कम से कम हादसात हों, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, जिसके अंदर डीजी लेबर काम कर। अच्छा, WWF के हवाले से है कि उन्होंने जामियात से जो है करोड़ों रुपए के वाजिबात दे दिए और जामियात जो है वो बच्चों को निकाल रही है, तो ये कब तक जो है WWF जो है उनके जामियात के फंड दे देंगे और बच्चों की जो तालीम का सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा? एक अंदाजे के मुताबिक करोड़ों नहीं है, 1 खरब और तकरीबन 42 अरब रुपया है जो WWF के पास मौजूद, जो उनके पास है, जो हमारे तमाम सूबों का हक है, जिसमें पंजाब का हिस्सा कम से कम 75 अरब 75 बिलियन बनता है। यही हम कहते हैं कि ये जो पैसा है इसके हम अमीन हैं। ये पैसा पिछली हुकूमतों ने उसके अंदर खयानत की, गुनाह किया। जो वो पैसा था जो लेबर की खून पसीने की कमाई थी, उन्होंने दूसरे प्रोजेक्ट्स के ऊपर लगाया। इसी चीज़ की हम जंग लड़ रहे हैं कि वो पैसा पंजाब में आए या दूसरे सूबों जो उनका हक बनता है उनको मिले। इसी वजह से हमारा स्टांस यही है कि वर्कर वेलफेयर फंड जो है वो जल्द से जल्द फाल हो। इसके अंदर PRA भी एक्टिव हो चुका है, कोई FBR की तरफ से कुछ लकूने हैं वो उनको दूर कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह ताला पिछली जो अमाउंट है वो भी हम एक मैकेनिज्म के तहत लेंगे, इंस्टॉलमेंट्स में लेंगे, और बाकी जो नई कलेक्शन होगी वो पंजाब खुद करेगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी।